सुप्रीम कोर्ट से आज बड़ा फैसला सामने आया है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तों से मुतालिक फैसला जो है वो आज किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि जो 12 जुलाई का फैसला था सुप्रीम कोर्ट का उसको वापस लिया गया है और उसको कलअदम करार दिया गया है। 12 जुलाई को फैसला दिया गया था और आज सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया है वो अक्सरियती 7-5 के अक्सरियत से सुनाया है और इसमें अब जो मखसूस नशिस्तें हैं जो पहले पीटीआई को मिलना मुमकिन था वो अब मुमकिन नहीं रहा, यानी जो है ये नशिस्तें मखसूस नशिस्तें जिसमें खवातीन की नशिस्तें मेन हैं, बड़ी तादाद में हैं, वो अब दीगर सियासी जमातों को जो कि पार्लियामान में मौजूद हैं, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज है, नून लीग है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, JUI है, MQM है, दीगर जमातें हैं, बड़ी सियासी जमातें हैं जिन्होंने मिलकर इत्तेहादी हुकूमत बनाई है, इनके दरमियान जमातों के दरमियान ये तमाम मखसूस नशिस्तें जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा था मुबसरीन की जानिब से कि शायद ये नशिस्तें जो हैं वो PTI को मिल जाएंगी या फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिल जाएंगी, वो अब नहीं मिल रही और ये नशिस्तें इन सियासी जमातों के दरमियान डिवाइड होंगी। बड़ा फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, बहुत अरसे से सुप्रीम कोर्ट कवर कर रहे हैं। मुझे ये बताइएगा कि क्या आज समाअत के दौरान क्या होता रहा और ये भी बताएं इमरान वसीम साहब कि इससे पहले, क्योंकि आप शुरू से कवर कर रहे हैं इस केस को, बड़ा डिफरेंस आपने गुज़िश्ता समाअतों में और आज की आखिरी समाअत में क्या देखा? देखें, इसको आसान अल्फाज में आपके जो देखने वाले हैं उनको बताने की कोशिश करते हैं कि आज जो 12 जुलाई का फैसला जिसको सेटिस्फाइड किया गया है और इलेक्शन कमीशन का फैसला बहाल किया गया है, पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को बहाल किया गया है, दरअसल आज नजरसानी दरखास्त एक्सेप्ट होने से जो क्लॉक है ना, क्लॉक को रिवर्स कर दिया गया है। ये 77 सीटें थी जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन कमीशन में क्लेम की थी कि चूंकि उनकी जमात में 80 जो आज़ाद अरकान हैं जो कि 8 फरवरी 2024 के इलेक्शन में जीते हैं, कौमी असम्बली के 80 की बात हो रही है, उसके अलावा सूबाई असम्बली के भी उनकी जमात में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए थे, लेकिन यहाँ पे हम सिर्फ अपने देखने वालों की आसानी के लिए कौमी असम्बली की बात कर लेते हैं। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का क्लेम ये था कि इन 80 अरकान के अगेंस्ट जो रिजर्व सीटें बनती हैं, जो कि 22 बनती थी, वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन कमीशन से कहा था कि ये हमें दी जाएं, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने फैसला ये दिया था कि चूंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन नहीं लड़ा है, जनरल इलेक्शन में कोई सीट नहीं जीती है, इलेक्शन में पार्टिसिपेट भी नहीं किया है, तो ये सीटें इनको नहीं दी जा सकती। तो उस वक्त फरवरी या मार्च का महीना था, एग्जैक्टली आप उसको कंफर्म कर सकते हैं, 2024 में। तो इलेक्शन कमीशन ने वो सीटें पीपल्स पार्टी में, नून लीग में, MQM में, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में और मौलाना फजल रहमान की जमात में उनको डिवाइड कर दिया था, एलोकेट कर दिया था। आज वो जो सीटें थी जो कि बाकी सियासी जमातों में, पार्लिमानी सियासी जमातों में, जो कि कौमी असम्बली में मौजूद थी, KP असम्बली में मौजूद थी, पंजाब असम्बली में मौजूद थी और सिंध असम्बली में मौजूद थी, उनको दोबारा से वो सीटें रिस्टोर की गई हैं। अब ये आज के इस फैसले के बाद नए सिरे से कोई एलोकेशन नहीं होनी है, पहले वाली जो अलॉटमेंट कर दी गई थी उनको रिस्टोर कर दिया गया है। हुआ तो ये था कि जब ये इलेक्शन कमीशन से सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को रिलीफ नहीं मिला और फिर वो पेशावर हाई कोर्ट चले गए, पेशावर हाई कोर्ट में भी 5 जजेस ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त को मुस्तरद कर दिया था कि ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिल सकती, और उसमें कानूनी नुक्ता यही था कि चूंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन नहीं लड़ा है, तो इलेक्शन नहीं लड़ा तो ये रिजर्व सीटों के लिए क्वालिफाई भी नहीं करती है। यानी पेशावर हाई कोर्ट का फैसला अपहोल्ड किया है आज सुप्रीम कोर्ट। जी बिल्कुल। उसके बाद फिर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल सुप्रीम कोर्ट में आ गई थी। तो सुप्रीम कोर्ट में जब मार्च 2024 में अपील दायर की गई थी या अप्रैल के महीने में दायर की गई थी 2024 में, तो 6 मई 2024 को एक स्टे ऑर्डर आया था जो कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने दिया था, और उस स्टे ऑर्डर के जरिए ये जो 77 अरकान आज बहाल हुए हैं इनको डी नोटिफाई करने का कह दिया गया था कि इनको डी नोटिफाई कर दी जाए। तो ये स्टे ऑर्डर से पहले हुकूमत के पास 2/3 अक्सरियत मौजूद थी, लेकिन जब 6 मई 2024 को स्टे ऑर्डर आया तो हुकूमत के पास वो 2/3 अक्सरियत नहीं रही थी, लेकिन ये अबूरी हुक्मनामा था सुप्रीम कोर्ट का 6 मई 2024 का। फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस दरखास्त के ऊपर, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की अपीलों के ऊपर रोजाना की बुनियाद पर समाअत करते हुए 12 जुलाई को अपना फैसला मुख्तसर जो है वो अनाउंस किया था, और ये फैसला रिजर्व हुआ था 9 जुलाई 2024 को, यानी 4 दिन के बाद ये फैसला अदालत ने अनाउंस कर दिया था, और उसमें ये सीटें तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म दे दिया गया था। तो आज वो फैसला रिवर्स हुआ है, और उस फैसले को रिवर्स करने का आज कॉन्सिक्वेंस ये है कि तहरीक इंसाफ को जो 12 जुलाई के फैसले में पार्लिमानी पार्टी एक्सेप्ट किया गया था, आज के इस फैसले के बाद तहरीक इंसाफ पार्लियामेंट्री पार्टी नहीं रही, ना कौमी असम्बली में,
نہ کے پی اسمبلی میں، نہ پنجاب اسمبلی میں، اور نہ ہی سندھ اسمبلی میں ان کی پارلیمانی پارٹی والی حیثیت جو ہے وہ آج ختم ہو چکی ہے۔ سنی اتحاد کونسل میں یہ ارکان شامل ہوئے تھے، قومی اسمبلی کے بھی اور اس میں صوبائی اسمبلی کے بھی، لیکن 12 جولائی کے فیصلے میں چونکہ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کو یہ لوگ جوائن نہیں کر سکتے تھے کیونکہ سنی اتحاد کونسل نے الیکشن نہیں لڑا تھا، تو لہٰذا ان کو مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی، تو سنی اتحاد کونسل بھی پارلیمانی پارٹی نہیں ہے۔ اب یہ سیٹیں پہلے والی جگہ کے اوپر جیسے میں نے کہا کہ کلاک ریورس ہو چکا ہے، جن کو پہلے الاٹ کر دی گئی تھی کیونکہ جو پارلیمنٹ ہے اس کو آپ نامکمل نہیں رکھ سکتے، اور یہ اعتراف نظر ثانی کے راؤنڈ میں سنی اتحاد کونسل تحریک انصاف کے وکیلوں نے بھی کہا کہ آپ پارلیمنٹ کو نامکمل نہیں کر سکتے، اور یہ اعتراف بھی سنی اتحاد کونسل کے وکیل نے کہا کہ جو 12 جولائی کا فیصلہ ہے اس فیصلے کے بعد یہ بات ہم ایڈمٹ کرتے ہیں، اس بات کا اعتراف کرتے ہیں کہ یہ سیٹیں سنی اتحاد کونسل کو نہیں مل سکتی۔ اب بات کانسٹیٹیوشن کی ہو رہی تھی، بات لا کی ہو رہی تھی، تو پاکستان تحریک انصاف جو تھی اس کا چونکہ انٹرا پارٹی الیکشن ایکسپٹ نہیں کیا گیا تھا الیکشن کمیشن کی طرف سے، ان کا کوئی سٹرکچر موجود نہیں تھا، ان کے پارٹی کے عہدیداران موجود نہیں تھے، ان کی طرف سے جو نامینیشن پیپر کے ساتھ جو ٹکٹیں دی گئی تھیں، جو 39 ارکان کا 12 جولائی کو فیصلہ آیا تھا نا کہ 39 ارکان پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، چونکہ انہوں نے پی ٹی آئی لکھ دیا ہے، کچھ نے ٹکٹس بھی جمع کروا دیے تھے، کچھ نے اپنے ڈکلیریشن بھی جمع کروا دیے تھے، آج وہ والا صفحہ بھی جو ہے اس کو وائپ آؤٹ کر دیا گیا ہے، چونکہ انفراسٹرکچر موجود نہیں تھا، انٹرا پارٹی الیکشن کا ڈھانچہ موجود نہیں تھا، تو وہ ٹکٹیں بھی نہیں دی جا سکتی تھیں، تو ان ارکان کی حیثیت بھی آزادی تھی جو پی ٹی آئی کی سپورٹ کے ساتھ بے شک اپنے نامینیشن پیپر میں تحریک انصاف لکھ رہے تھے، لیکن وہ آزادی تھے اور ان کو آزاد الیکشن کمیشن نے، ریٹرننگ افسران نے بالکل درست ڈکلیئر کیا تھا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ اسی لیے جو پی ٹی آئی کے ارکان اپنے آپ کو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کہتے رہے ہیں، جو کہ قومی اسمبلی کے اراکین بھی ہیں، صوبائی اسمبلیوں کے بھی، جس میں کے پی ہے، بلوچستان، پنجاب اور سندھ اسمبلی میں جتنے بھی جو لا میکرز تھے، قانون دان تھے، وہ اب اس کا حصہ نہیں ہوئے، اور اس کے بعد اب چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی اراکین شامل ہوئے تھے یا انہوں نے اناؤنس کیا تھا کہ وہ سنی اتحاد کونسل کا حصہ ہیں، تو سنی اتحاد کونسل ایک پارلیمانی پارٹی اس لیے نہیں بن سکتی تھی کیونکہ کوئی بھی سیاسی جماعت جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے قواعد و ضوابط کے مطابق یہ ایک پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس نے الیکشن باضابطہ طور پر سنی اتحاد کونسل نے نہیں لڑا تھا، جس کے بعد یہ تمام سماعتیں ہوئیں اور 17 سماعتیں ہوئیں نظر ثانی اپیل کی درخواستیں، جس کے بعد آج منظور کی گئیں، اور یہ فیصلہ جو ہے پشاور ہائی کورٹ کا اپ ہولڈ کیا گیا، اور جو پرانا فیصلہ تھا اسے کالعدم قرار دیا گیا، جس کے بعد اب جو ہیں یہ جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو جو اب پی ٹی آئی کو نشستیں ملنا تھیں یا ایکسپیکٹڈ تھیں، ایک پروسیس چل رہا تھا، اب یہ جو جتنی بھی ریزرو سیٹس ہیں، خواتین کی دیگر سیٹس ہیں ریزرو سیٹس، یہ تمام نشستیں جو ہیں وہ پہلے کی طرح یہ ڈیوائیڈ ہوں گی سیاسی جماعتوں میں، جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، مسلم لیگ نون ہے، ایم کیو ایم ہے، جے یو آئی ہے، اور اس کے بعد ایک سگنیفیکنٹ جو اپڈیٹ سامنے آج یہ آئی ہے کہ اب جو ہے چینج اگر یہ ہوتی پی ٹی آئی کی حمایت میں یہ فیصلہ اگر کیا جاتا تو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ یعنی آئینی ترمیم جو ہے وہ حکومت نہیں کر سکتی تھی، لیکن آج دوبارہ سے حکومت کے پاس 2/3 اکثریت آ گئی ہے اور آئینی ترامیم کے لیے 2/3 اکثریت درکار ہوتی ہے، اور اب جب اسٹے آرڈر لیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اس کے بعد سے مشکل ہو رہا تھا آئینی جو ترامیم پر 2/3 اکثریت لینا، آج کے بعد اب جب فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، اب حکومت کے لیے انتہائی آسان ہوگا 2/3 اکثریت کسی بھی آئینی ترمیم پر حاصل کرنا۔